फतुहलिककुम कमा अहलकतहुम। अल्लाह के नबी ने कहा अल्लाह की कसम मुझे मोहताजी का तुम्हारे बारे में ख़तरा नहीं है, मुझे ख़तरा यह है कि तुम पर दुनिया कुशादा कर दी जाएगी, फराखी हो जाएगी, माल बहुत हो जाएगा और उसके बाद फिर तुम एक दूसरे से मुकाबला करोगे और फिर ऐसे ही हिलाक हो जाओगे जैसा कि इससे पहले की उम्मतें माल हासिल करने के मुकाबले में हिलाक और बर्बाद हो गई। माल में आदमी माल कमाने के मामले में भी और माल खर्च करने के मामले में, हर मामले में फितने में मुब्तला हो जाता है। कैसे कैसे हुकूक अदा करना है। कमाने के मामले में हराम और हलाल की तमीज़ छोड़ देता है। सूद से आए, रिश्वत से आए, हराम माल बेचने के ज़रिए से आए, मुनशियात और मुखद्दरात के ज़रिए से आए, किसी तरह से बस माल बटोरने के चक्कर में होता है। इसी तरह से नाप तौल में कमी करके, इसी तरह से अपने माल को रिवाज देने के लिए झूठ बोल करके, इस तरह से मुख्तलिफ तरीक़े हैं कि जिसके ज़रिए से हराम उसके यहाँ दाखिल हो जाता है, हराम दाखिल हो जाता है। और बाज़ लोग हलाल हर उस चीज़ को समझते हैं जो उनको मिल जाए, जो भी मिलने की सूरत बन जाए वो हलाल है, और सारी कोशिश के बावजूद जिस चीज़ को ना पाए वो हराम है। ये पैमाना नहीं है हलाल हराम का। हलाल हराम का पैमाना ये है कि अल्लाह रसूल ने जिसे हलाल करार दिया वो हलाल, और अल्लाह और उसके रसूल ने जिसे हराम करार दिया वो हराम। हमारा अपना पैमाना उस मामले में नहीं है। और इसी तरह से माल इतना बड़ा फितना है कि जब आदमी उसके पीछे दौड़ने लग जाता है तो सुबह हो शाम हो उसकी सारी सोच सिर्फ माल जमा करने के लिए हो जाती है। कैसे माल आए, कहाँ से माल आए, कैसे बढ़ा लें, 2 2 4 कैसे किया जाए, 4 4 8 कैसे किया जाए, पूरा हिसाब यही रहता है। और उसके बाद सब भूल जाता है, सब कुछ जो अल्लाह के उसके ऊपर हुकूक वाजिब है वो सब भूल जाता है और मुख्तलिफ जो है ख़तरों में अपने आप को डालता है। माल हासिल करना ऐसी भूख है जो कभी मिटती नहीं है, इससे पेट नहीं भरता है इंसान का। इसीलिए जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर इब्ने आदम के पास सोने की 2 वादियाँ हों तो तीसरी वादी की तलाश में जाएगा। वादी किसको कहते हैं? पहाड़ एक जानिब और दूसरे जानिब पहाड़, और बीच में जो जगह होती है 2 पहाड़ों के बीच में, उसे वादी कहते हैं। यानी 2 पहाड़ों के बीच में खाली जगह भर के सोना मिल जाए और 2 2 वादियाँ, उसके बावजूद भी तीसरे की तलाश में आदमी रहेगा। तो माल तलाश करने की भूख ऐसी भूख है कि जो कभी मिटती नहीं है। इसलिए माल आदमी को माल के मामले में हमेशा ये सोचना चाहिए कि 2 2 सवाल होगा, एक कहाँ से कमाया और कहाँ खर्च किया। इसलिए माल हमेशा हलाल तरीक़ों से कमाना चाहिए और हलाल जगहों में उसे खर्च करना चाहिए। इसीलिए और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस फितने की पेशीन गोई भी फरमाई थी। आपने फरमाया था, सही बुखारी की रिवायत है, लयअतियन्ना अलन्नासि ज़मानुन ला युबालिल मर्उ बिमक्तसबल माल मिन हलालिन अम मिन हराम। एक ज़माना ऐसा आएगा कि लोगों को परवाह नहीं होगी कि वो हलाल से कमा रहे हैं या हराम से कमा रहे हैं, बस खर्च आयत दर घसीट जिसको कहते हैं, जो भी मिल रहा है घसीटते जाओ। ये सूरत हाल एक मुसलमान के लिए बहुत तकलीफ दे और दर्दनाक है। बल्कि कोशिश ये होना चाहिए कि अल्लाह ताला ने जो तरीक़े हलाल किए हैं उन्हीं हलाल तरीक़ों से माल को कमाना चाहिए। और अगर हलाल तरीक़े से आप कमाते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला उसमें बरकत का सामान करता है। और अगर आदमी हलाल को छोड़ देता है, हराम कमाता है, तो हराम हर जगह उसके लिए नुकसानदेह है। अगर हराम वो अपने पास रखता है तो उसमें बरकत नहीं होती। अगर हराम खाता है और उसके पेट में हराम रहता है और दुआ करता है तो दुआ कबूल नहीं होती। अगर हराम के ज़रिए सदका देता है तो सदका अल्लाह के यहाँ कबूल नहीं होता। इस तरह से हर जगह उसके लिए ये माल हराम नहुसत ही का ज़रिया बन जाता है, नहुसत का ज़रिया बन जाता है। तो मेरे भाइयों, ये तो रहा माल का फितना। और माल के फितने के साथ साथ जाहो मनसब और मर्तबे का फितना भी है। अगर आदमी साथ में माल की तलाश के साथ साथ ये भी चाहे कि मैं लोगों का कायद बनूं, मैं लोगों का लीडर बनूं, मुझे रियासत मिले, मेरे पीछे लोग घूमें, तो ये इंसान के दीन को बहुत ही बर्बाद कर देता है। जैसा कि सुनन तिरमिज़ी की रिवायत है और शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने सही करार दिया है, सही सनद से हदीस है। काब इब्न मालिक अंसारी रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है। ये सहाबी बयान करते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मा ज़िबानी जायआन उरसिला फी गनमिन बिअफसद लहा मिन हिर्सिल मर्इ अलल माली वश्शरफि लिदीनिही। 2 भूखे भेड़िए अगर किसी बकरी के रेवड़ में छोड़ दिए जाएं तो वो उस बकरी के रेवड़ में उतनी तबाही नहीं फैलाएंगे जितनी तबाही माल की लालच और जाहो मनसब की लालच एक इंसान के दीन में पैदा कर देती है।
अब आप सोचें कि कितनी ताकीद है इसमें। एक तो भेड़िया वैसे भी बकरी को खाता है, लेकिन अगर वो भूखा हो तो किस तेजी के साथ खाएगा। और फिर भूखा भेड़िया अगर बकरी तलाश करना पड़े तो शायद कुछ वक्त लगे, लेकिन अगर एक जगह बकरियों का रेवड़ हो, पूरी बकरियां इकट्ठा जमा है और उसमें लाके भूखे भेड़ियों को छोड़ा जाता है, तो कितनी तबाही फैलाएगा, कितनी तबाही फैलाएगा। तो जिस तरह से दो भूखे भेड़िए खास तौर पर एक जगह जमा बकरियों में लाके छोड़ दिए जाएं और जितनी तबाही फैलाएंगे, उससे कहीं ज्यादा तबाही इंसान के दीन में फैलाती है लालच। किसकी लालच? माल की लालच और जाह और मनसब की लालच। तो ये बहुत बड़ा फितना है जिससे कि अल्लाह की पनाह मांगना चाहिए और उससे बचने की कोशिश करना चाहिए और होशियार रहना चाहिए। इसी तरह से औलाद का फितना है। अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह तगाबुन की आयत नंबर 15 में इरशाद फरमाया, इन्नमा अम्वालुकुम व औलादुकुम फितना, तुम्हारे माल और तुम्हारी औलादें फितना हैं। जी कोई बात है? कोई बात? सूरह तगाबुन की आयत नंबर 15। अल्लाह तबारक व तआला ने माल और औलाद को फितना करार दिया। माल की इस्लाह के बाद ताल्लुक से बात बातें गुजरी। जहाँ तक औलाद का मसला है, औलाद के लिए इंसान क्या करता है? अपनी औलाद के लिए कैसे भी उनको औलाद को राहत मिले, चाहे हलाल से कमा के लाए चाहे हराम से कमा के लाए। औलाद की राहत के लिए अपने भाई से झगड़ा मोल लेता है, अपने बाप से झगड़ा मोल लेता है, अपने जो है पड़ोसी से झगड़ा मोल लेता है, और क्या क्या जो है औलाद की राहत के लिए। अल्लाह नाराज हो जाए भूल जाता है, अपनी औलाद नाराज ना होने पाए। नहीं, अल्लाह को राजी करना। औलाद या कोई भी दुनिया के कोई भी शख्स अगर हमसे नाराज होता है और उसकी नाराजगी जायज नहीं है, अल्लाह के लिए है, अगर अल्लाह हमारा राजी है तो अल्लाह उसको राजी कर देगा। अल्लाह राजी है क्योंकि सारे बंदों के दिल किसके हाथ में है? अल्लाह के हाथ में। इसलिए अगर अल्लाह की वजह से अल्लाह नाराज ना हुआ, दूसरे लोग नाराज हो गए, तो अल्लाह ताला उन लोगों को हमारे लिए राजी कर देगा। तो अल्लाह की नाराजगी से बचते हुए अल्लाह की रजा हमें तलाश करनी चाहिए। और अल्लाह तबारक व तआला ने बच्चों के ताल्लुक से हुक्म दिया है हमको, या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा वक़ूदुहा अन्नास वल हिजारा, सूरह तहरीम की आयत नंबर 6 में, कि ऐ लोगों, अपने आप को और अपने अहलो अयाल को जहन्नम की आग से बचाओ कि जिसका ईंधन इंसान और पत्थर होंगे। तो यहाँ अल्लाह ताला ने अपने को भी बचाने का हुक्म दिया और अपनी औलाद को बचाने के ज़राए ये हैं कि आप उनको अल्लाह ताला की फरमाबरदारी में लगाएं, अल्लाह की फरमाबरदारी की तालीम दें और अल्लाह की फरमाबरदारी में अपनी औलाद को लगाएं। और उसमें से पहली चीज़ जो बचपन ही से करना चाहिए कि अल्लाह की इबादतों का उन्हें आदी बनाएं। इसीलिए सुनन अबू दाऊद की रवायत है और हसन हदीस है, सही अबू दाऊद में मौजूद है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि अपनी औलाद को सलात का हुक्म दो जब वो 7 साल के हो जाएं, और जब वो 10 साल के हो जाएं तो उनको मारो। 10 साल के हो जाएं और सलात ना पढ़ें तो उनको मारो और उनके बिस्तर अलग कर दो। 10 साल पर किसी बच्चे पर सलात वाजिब नहीं होता। सलात वाजिब कब होती है? जब वो बालिग हो जाए, 15 साल का हो जाए या उसे एहतलाम हो जाए या जो भी बालिग होने के सबूत हैं। लेकिन उसके बावजूद सिर्फ उनको इबादत का आदी बनाने के लिए अल्लाह ताला ने और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि 7 साल के हो जाएं, तभी से उनको ताकीद किया जाए, और जब 10 साल के हो जाएं उसके बावजूद कोताही हो तो उन्हें इस पर सजा दी जाए। बीवियों का भी मसला जो है यही है कि इंसान जिस तरह से अपनी औलाद को राज़ी करने के लिए बहुत कुछ करता है, बीवियों के लिए भी ऐसा करता है, जबकि ये फितना बन जाती हैं इंसान के लिए अगर इंसान उनमें अल्लाह के अहकाम की तत्बीक नहीं करता। जैसा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सही मुस्लिम की हदीस है, फत्तकुद दुनिया वत्तकुन निसा, दुनिया से बचो और औरतों से बचो। बनी इसराइल का जो सबसे पहला फितना हुआ वो औरतों के बारे में ही हुआ, औरतों ही के बारे में। फिर वो उस फितने का शिकार होकर वो लोग हिलाक और बर्बाद हो गए। तो इसमें अपनी बीवियाँ भी आती हैं और अजनबी औरतें भी आती हैं। अजनबी औरतों का भी फितना है। अजनबी औरतों के फितने पर और उसके इलाज पर हम मुस्तकिल गुफ्तगू करेंगे इंशाअल्लाह। ये बात मुख्तसर तौर पर औलाद, बीवियों और माल के ताल्लुक से बात खत्म हुई। अब देखते हैं अजनबी औरतों का फितना। अजनबी औरतों का फितना इस वक्त बहुत सख्त है। मोबाइलों में, टीवी चैनलों पर, इंटरनेट के जरिए, मार्केट में, जहां
آپ چلے جائیں اجنبی عورتوں کا فتنہ ہے، بے پردگی اور بے حیائی ہے، اور بڑے ہی عجیب انداز میں اس کی تصویر کشی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ سب سمجھتے ہیں اس بات کو۔ اس فتنے سے بچا کیسے جائے، اس فتنے سے حفاظت کیسے ہو؟ اس فتنے سے حفاظت کا سامان یہ ہے میرے بھائیوں کہ سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان کو مضبوط کیا جائے، اللہ کی توحید کو دل میں پختہ کیا جائے، اور اللہ کی توحید میں سے ہے اللہ کے ناموں کو جاننا اور اللہ کی صفات کو جاننا۔ اللہ کا نام ہے علیم، جب بندہ جانے گا کہ اللہ علم والا ہے، اللہ سننے والا ہے، اللہ دیکھنے والا ہے، اللہ نگرانی کر رہا ہے، اللہ ساری چیزوں کو گھیرے ہوئے ہے، اللہ حساب لینے والا ہے، جب یہ ساری چیزوں کو بندہ سوچے گا، اللہ پر ایمان کو مضبوط کرے گا، تو پھر اس فتنے سے محفوظ ہو جائے گا۔ اجنبی عورتوں کے فتنے سے بچنے کے لیے سب سے بڑی چیز ہے اللہ پر ایمان، اللہ کی نگرانی کا احساس۔ جس قدر ایمان میں مضبوطی آئے گی اور ایمان پختہ ہوگا اور ایمان میں زیادتی ہوگی، اسی قدر آدمی ان اجنبی عورتوں کے فتنے سے انشاءاللہ محفوظ رہے گا۔ پھر اس کے لیے ان وسائل اور ذرائع کو اختیار کیجئے جو وسائل اور ذرائع اللہ نے دیے ہیں۔ کیا ذریعہ دیا اللہ تعالیٰ نے؟ ذریعہ یہ ہے کہ آدمی اپنی آنکھوں کو پست رکھے، نگاہوں کو پست رکھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں مسلمانوں کو حکم دیا، فرمایا قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ۔ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایمان والوں سے کہہ دیجئے کہ اپنی نگاہوں کو پست رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں۔ شرمگاہوں کی حفاظت یہ انتہا ہے، اور ابتدا کہاں سے ہوتی ہے؟ آنکھوں سے ہوتی ہے۔ پہلے نظر پڑتی ہے، پھر دل میں وسوسہ آتا ہے، پھر یہ وسوسہ جب بڑھتے بڑھتے خیال میں تبدیل ہو جاتا ہے، پھر ارادہ بنتا ہے، پھر عزم ہوتا ہے، پکا ارادہ ہوتا ہے، پھر اس کے بعد جا کے آدمی حرام کاری میں پڑ جاتا ہے۔ تو حرام کاری میں لاسٹ میں آخری اسی لیے حکم دے دیا گیا کہ آنکھ سے حفاظت کرو، آنکھ کی حفاظت کرو۔ یغضوا من ابصارہم، ایمان والوں اپنی نگاہوں کی حفاظت کرو، اور نگاہوں کی حفاظت یہ عورتوں کے فتنے سے محفوظ رکھے گی۔ اگر نگاہ پڑ گئی تو پھر اگلا اسٹیج، پہلی چیز ہو گئی اللہ پر ایمان، عورتوں کے فتنے سے حفاظت کے لیے۔ دوسری چیز نگاہوں کو پست رکھو۔ تیسری چیز اگر وسوسہ یا خیال آئے تو اس کو دور بھگاؤ، وسوسہ اور خیال کو دل سے نکالو، ہٹاؤ اس خیال کو۔ یہ نہیں کہ خیال آ گیا تو اسی خیال میں لگے رہے، نہیں، اس خیال کو کاٹو، مفید خیال اس کے بدلے لاؤ، اچھا خیال لاؤ، برے خیال سے دور ہٹو۔ اسی طرح سے نکاح کرو، نکاح اس کا سامان ہے، بدل اس کا صحیح بدل آپ کے پاس موجود ہو، جیسا کہ صحیح بخاری میں عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یا معاشر الشباب من استطاع منکم الباءة فلیتزوج فإنه اغض للبصر واحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے جوانوں، تم میں سے جو شخص نکاح کی طاقت رکھتا ہے وہ نکاح کرے، اور اگر نکاح کی طاقت نہیں ہے تو صوم رکھے، روزہ رکھے، کیونکہ اس سے شہوت کمزور پڑ جاتی ہے۔ تو یہ نکاح، یہ بھی اس کا علاج ہوا، اور اگر نکاح میسر نہیں ہے تو آدمی صوم رکھے، روزہ رکھے، تاکہ شہوت کمزور ہو اور عورتوں کے فتنے سے محفوظ رہے۔ اسی طرح سے یہ کتنی چیزیں ہو گئی؟ 5 چیزیں ہو گئی۔ پہلے اللہ پر ایمان، عورتوں سے حفاظت کے لیے، دوسرے نگاہ کو پست رکھنا، تیسرے چیز وسوسہ کو دور کرنا، ہٹانا، چوتھے نکاح، اور 5ویں چیز اگر نکاح کی طاقت نہ ہو تو صوم۔ چھٹی چیز برے ساتھیوں سے دوری، برے ساتھیوں سے دوری اختیار کرو۔ جو ساتھی اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، غلط باتیں کرتے ہیں، ہمیشہ فحش باتیں کرتے ہیں، گندے خیالات جو ہے پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ایسے ساتھیوں سے آدمی دوری اختیار کرے، اچھے ساتھی اختیار کرے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تعلق سے ارشاد فرمایا ہے، سنن ابی داؤد کی روایت ہے، صحیح ابی داؤد میں، المرء علی دین خلیلہ فلینظر احدکم من یخالل۔ آدمی اپنے دوست کے دین پہ ہوتا ہے تو دیکھ لے کہ وہ کس سے دوستی کر رہا ہے، کس سے دوستی کر رہا ہے۔ اگر برا دوست ہوگا تو برائی کی طرف لے جائے گا، اگر نیک دوست ہوگا تو نیکی کی طرف لے جائے گا۔ آدمی 2 حالت سے خالی نہیں ہوتا، یا تو دوسرے کا اثر قبول کرے یا دوسرے پر اپنا اثر ڈالے۔ تو آپ کو ایسا بننا چاہیے کہ آپ دوسروں پر اپنا اثر ڈالیں۔ آپ یا تو دوسرے کا حکم مانیں گے یا دوسرے کو حکم دیں گے، تو آپ دوسروں کا حکم ماننے والے نہ بنیں، دوسروں کو حکم دینے والا بنیں، دوسروں کو برائی سے روکنے والا بنیں۔ اگر آپ کے ساتھ برے ساتھی ہیں تو یا تو ان کو اچھائی کا حکم دیں، برائی سے روکیں، اور اگر ایسا نہیں ہو سکتا ہے تو ان کا ساتھ چھوڑ دیں، تاکہ جو ہے
آپ تو کم سے کم اس برائی سے محفوظ رہیں۔ یہ ہو گئی چھٹی چیز۔ ساتویں چیز، فتنوں کی جگہوں سے دور رہیں، برے ساتھیوں سے دور رہیں، پھر فتنے کی جگہوں سے بھی دور رہیں۔ بلا ضرورت لیڈیز مارکیٹ میں نہ جائیں جہاں پر عورتوں کے فتنے موجود ہیں۔ بلا ضرورت انٹرنیٹ پہ نہ بیٹھیں کہ وقت زیادہ ہے تو انٹرنیٹ پہ بیٹھ کر کے اور وقت برباد کر رہے ہیں اور پھر اس کے بعد غلط چیزوں میں داخل ہو جا رہے ہیں۔ اسی طرح سے جو ہے ٹی وی چینلوں میں وہ چینل نہ دیکھیں جو ہے غلط ہیں اور جو آپ کو برائی پر ابھارتے ہیں۔ اس طرح سے میرے بھائی ان تمام جگہوں سے دوری اختیار کریں جو جگہیں آپ کو برائی کی طرف لے جاتی ہیں۔ اسی طرح سے اگلی چیز، 7 چیزیں ہو گئی۔ 8ویں چیز بچنے کے لیے عورتوں کے فتنے سے اپنے گھروں کو قبرستان نہ بنائیں۔ یہ ایک حدیث کا ٹکڑا ہے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صلوا فی بیوتکم ولا تجعلوها قبورا، اپنے گھروں میں صلاۃ پڑھا کرو اور اس کو قبرستان نہ بناؤ۔ آدمی فرض مسجد میں پڑھے اور سنت گھر میں پڑھے تاکہ خود بھی سنت پڑھے، اس کے بچے بھی صلاۃ پڑھیں۔ اگر نہیں پڑھ رہے ہیں تو اس کو دیکھ کر کے وہ حصہ لے اور ان کو جا کے تاکید کر کے پڑھا کہ نہیں پڑھا۔ تو گھروں میں سنتوں کو زندہ کریں۔ اسی طرح سے گھروں میں قرآن پاک کی تلاوت کریں۔ قبرستان میں تلاوت نہیں ہوتی، قبرستان میں صلاۃ نہیں ہوتی، تو گھروں کو قبرستان نہ بناؤ، گھروں میں صلاۃ پڑھو، نماز پڑھو، قرآن کی تلاوت کرو۔ اس سے جو ہے فتنوں سے آدمی محفوظ رہے گا۔ جب آپ گھر میں داخل ہوں اور آپ کے گھر میں کسی فاحشہ عورت کی ننگی تصویر یا شہوت انگیز تصویر، خواہشات کو بھڑکانے والی تصویر لگی ہو تو خیال آپ کا کہاں جائے گا؟ ظاہر بات ہے برائی کی طرف جائے گا۔ آپ گھر میں گھسے، روم میں گھسے اور گندی تصویر لگی ہو تو خیال آپ کا غلط جگہ جائے گا۔ لیکن اگر آپ گھر میں گھسے اور آپ نے قرآن پاک دیکھا وہاں پر تو یاد آئے گا کہ میں نے یہ قرآن پاک اللہ کے لیے تلاوت کی۔ اگر آپ گھر میں گھسے اور آپ کو وہ جگہ نظر آئی جہاں پر آپ سنت پڑھتے ہیں یا تہجد پڑھتے ہیں تو آپ کہیں گے کہ یہ جگہ ہے جہاں میں اللہ سے باتیں کرتا ہوں، اللہ سے راز و نیاز کرتا ہوں، اس جگہ میں برائی کیسے کروں گا؟ اسی طرح سے گھر میں نیکیوں کی یادیں چھوڑیں، اپنے گھر میں نیکیوں کی یاد چھوڑیں تاکہ جو ہے برائی سے محفوظ رہیں اور بری چیزوں سے محفوظ رہیں۔ اور 9ویں چیز یہ ہے کہ اپنے وقت کو اللہ کی اطاعت میں لگائیں۔ کہتے ہیں خالی دماغ شیطان کا گھر ہوتا ہے۔ جب آدمی کا دماغ خالی ہوتا ہے تو برے خیالات آتے ہیں۔ اگر آدمی کا دماغ صحیح چیزوں میں استعمال ہوگا تو برے خیالات نہیں آئیں گے۔ اور اس تعلق سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے صحیح بخاری میں، آپ نے فرمایا نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس الصحۃ والفراغ، 2 نعمتیں ایسی ہیں کہ جس میں اکثر لوگ ناقدری کا شکار ہیں۔ اللہ کی 2 نعمتیں ایسی ہیں کہ جس میں اکثر لوگ ناقدری کا شکار ہیں۔ ایک تندرستی اور دوسرے فرصت۔ تندرستی اور فرصت، جب تک تندرستی رہتی ہے آدمی بیماری نہیں سوچتا ہے اور اپنی تندرستی کو غلط جگہ استعمال کرتا ہے، اور جب تک فرصت رہتی ہے تو مفید کام نہیں کرتا، اور جب مشغول ہو جاتا ہے تو مفید کام کے لیے سوچتا ہے کہ کاش پہلے کر لیا ہوتا، اب تو مشغول ہو گیا نہیں کر پاؤں گا۔ تو فرصت اور تندرستی میں اکثر لوگ ناقدری کا شکار ہیں۔ تو یہ کریں کہ اپنے وقت کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت میں لگائیں، اس سے فتنوں سے محفوظ رہیں گے۔ 10ویں چیز، آخرت کی نعمتوں کو یاد کرنا۔ جب دنیا کی عورتیں نظر آئیں تو حور عین کو یاد کریں کہ جو شخص ان کو چھوڑ دے گا، اللہ کے لیے چھوڑ دے گا، تو اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے بہترین بدلہ تیار کر رکھا ہے۔ ایسی خوبصورت عورتیں جن کا دنیا میں تصور تک نہیں کیا جا سکتا، اور حوروں کا بیان اگر